बलूचिस्तान में दहशत गर्दी के नेटवर्क्स के पीछे भारत का हाथ है। भारतीय प्रॉक्सी वॉर अब छुपी नहीं, खुली जारहियत में तब्दील हो चुकी है। दुश्मन की हर साजिश को नाकाम बनाएंगे, चाहे अंदरूनी हो या बैरूनी। पाकिस्तान आर्मी हर खतरे का भरपूर जवाब देने के लिए तैयार है। बलूचिस्तान में अमन नाकाबिले सौदेबाजी है। पाकिस्तान का मुस्तकबिल बलूचिस्तान से जुड़ा है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का कोयटा में ग्रैंड जर्गी से खिताब। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, भारत बलूचिस्तान में तक़रीबकारी के जरिए अमन व अमान और तरक्की को निशाना बना रहा है। दहशत गर्दों को मुआशरती जगह नहीं मिलनी चाहिए। रियासी इदारे अवाम की हिमायत से दहशत गर्दी के खिलाफ जंग मंतकी अंजाम तक पहुँचाएंगे। बलूचिस्तान की तरक्की के लिए बड़े पैकेजेस मुतारिफ करवाए, इनके असरात अवाम तक पहुँचे जाने चाहिए। बलूचिस्तान में हाइब्रिड खतरात के खिलाफ पेशा वराना महारत और स्ट्रेटेजिक फहम नागुज़ीर है। पाक अफगान ताल्लुकात में अहम पेशरफ। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार का अफगान कायम मकाम वज़ीर ख़ारिजा से टेलीफोनिक रब्ता। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा के मुताबिक अमीर खान मुत्तकी का पाकिस्तान की जानिब से सफ़ीर की तैनाती के फैसले का खैर मकदम। अफगान हुकूमत की जानिब से भी ऐसे ही फैसले की तस्दीक। दोनों जानिब से इक़दामात को ताल्लुकात में अहम पेशरफ करार दिया। इसहाक डार के दौरा काबुल के दौरान लिए गए मुश्तरका फैसलों पर अमल दरामद का जायजा। पाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, अफगानिस्तान रेलवे लाइन प्रोजेक्ट फ्रेमवर्क की जल्द तकमील पर इत्तफाक। वज़ीर ख़ारिजा इसहाक डार और बरतानवी वज़ीर ख़ारिजा डेविड लेमी का टेलीफोनिक रब्ता। UN सलामती काउंसिल समेत कसीरुल जहती फोरम्स पर दो तरफा ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल। दोनों रहनुमाओं का अक़वाम मुत्तहिदा में रवामा इजलास की साइड लाइन्स पर मुलाकात पर इत्तफाक। इसहाक डार और बरतानवी वज़ीर ख़ारिजा का करीबी राब्ते में रहने और ताउन बढ़ाने पर भी जोर। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी से वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की गवर्नर हाउस लाहौर में मुलाकात। मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल, मुआशी सूरत हाल और खारजा उमूर पर तबादला ख्याल। वज़ीर-ए-आज़म ने सदर ममलिकत को हालिया बैरून ममालिक के दौरों की तफसीलात से आगाह किया। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा, पाकिस्तान की कामयाबियों को आज दुनिया तस्लीम कर रही है। किसी को भी पाकिस्तान की जानिब मैली आंख से देखने की इजाज़त नहीं देंगे। हमने मिलकर पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामजन करना है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, दोस्त ममालिक के दौरे बहुत कामयाब रहे। पाकिस्तान ने हमेशा अमन का पैगाम दिया। हमारी अफवाज की बहादुरी की वजह से कोई भी पाकिस्तान की जानिब मैली आंख से नहीं देख सकता। भारतीय जारहियत दुनिया के सामने बेनकाब करने का मिशन। बिलावल भुट्टो वफ़द के हमरा न्यूयॉर्क पहुंच गए। पाक भारत कशीदगी के हवाले से पाकिस्तान का मौक़िफ़ दुनिया के सामने रखेंगे। बिलावल भुट्टो की अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल से कल मुलाकात शेड्यूल। पाकिस्तानी वफ़द न्यूयॉर्क में अमरीकी थिंक टैंक और कांग्रेस के अरकान से भी मुलाकातें करेगा। बिलावल भुट्टो 5 जून को अमरीकी थिंक टैंक मिडल ईस्ट इंस्टीट्यूट में मुनक़िदा कॉन्फ्रेंस से खिताब करेंगे। JUI ने कम उम्र शादी के बिल को मुस्तरद कर दिया। मौलाना फजलुर रहमान का हुकूमती इक़दामात के खिलाफ तहरीक चलाने का ऐलान। कहते हैं, हम अवाम में शऊर बेदार करेंगे। बिल के खिलाफ अमली इक़दामात मुख्तलिफ शहरों में जलसे करेंगे। कुरान और सुन्नत के बरक्स कोई भी कानून साजी नहीं हो सकती। इस्लामी नजरियाती काउंसिल इस बिल को मुस्तरद कर चुकी है। सरबराह JUI ने पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात को नागुज़ीर करार दे दिया। अफगानिस्तान के साथ मामलात बेहतर अंदाज में आगे बढ़ रहे हैं। पाकिस्तान और बांग्लादेश की क्रिकेट टीम्स के एजाज में गवर्नर हाउस लाहौर में इस्तकबालिया तकरीब। सदर ममलिकत की शिरकत, खिलाड़ियों और ऑफिशियल से मुसाफा किया। अपने खिताब में आसिफ अली जरदारी ने कहा, उस नस्ल से ताल्लुक़ रखता हूँ जिसने हमें अलहदा होते देखा। नई नस्ल अलहदगी के दर्द की कैफियत को नहीं जान सकती। किसी भी तरह हमें इस दर्द का मदावा करना है। बांग्लादेश की टीम बतौर सफीर पाकिस्तान आई है। पाकिस्तान और बांग्लादेश को करीब लाने के लिए काम करने की ज़रूरत है। मिलकर ऐसे इक़दामात करना होंगे जिससे दोनों ममालिक के अवाम खुशहाल हों। जनूबी एशिया में न्यूक्लियर तसादुम का खतरा मौजूद है। ऐसे तनाज़ात जिंदा हैं जो कभी भी काबू से बाहर हो सकते हैं। पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी के असल जड़ मसला कश्मीर है, जिसका हल नागुज़ीर है। पाकिस्तान के पानी को रोकने या मोड़ने की कोशिश जंगी इक़दाम तस्वुर किया जाएगा।
بھارت کا پانی کو بطور ہتھیار استعمال کرنا عالمی قوانین کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ بحران سے نمٹنے کا مؤثر نظام نہ ہونے سے عالمی طاقتیں بروقت مداخلت سے قاصر ہیں۔ چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا کا سنگاپور میں شنگری-لا ڈائیلاگ سے خطاب۔ پاکستان کے خلاف پانی کو ہتھیار نہ بناؤ، چینی تجزیہ کا وکٹر گاؤ کی بھارت کو وارننگ۔ کہا بھارت نے پاکستان کا پانی روکا تو چین خاموش نہیں رہے گا۔ پانی روکنے کی کوشش کو چین اتحادی کی سالمیت پر حملہ سمجھے گا۔ چین دریا کے بالائی حصے پر ہے، بھارت درمیانی حصے میں ہے۔ چین پاکستان کی سالمیت، خود مختاری اور قدرتی حقوق کے مکمل تحفظ کا حامی ہے۔ سینتاس معاہدہ موجود ہے، خلاف ورزی عالمی قوانین کی پامالی ہوگی۔ چین اور پاکستان کے درمیان آہنی دوستی ہے، پاکستان کے مفادات پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے۔ عوام کی خدمت ہی ہمارا مشن ہے، مل کر پنجاب کو ماڈل صوبہ بنانا ہے۔ ترقی کے ثمرات صوبے کے ہر حصے تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ نوجوانوں کی تعلیم اور مالی خود مختاری میری ترجیحات میں سر فہرست ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی گفتگو، مریم نواز سے اراکین صوبائی اسمبلی کی ملاقات، فلاحی منصوبوں، عوامی مسائل کے حل اور ترقیاتی امور پر تبادلہ خیال۔ چیئرمین سینیٹ سید یوسف رضا گیلانی کی ترکمانستان کے صدر سے ملاقات، دونوں رہنماؤں کا باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ یوسف رضا گیلانی نے کہا دوست ممالک کے درمیان بین الپارلیمانی تعاون وقت کا اہم تقاضا ہے، باہمی اعتماد کو مضبوط بنانے اور دوستانہ تعاون کے دائرہ کار کو وسعت دینا ناگزیر ہے۔ غزہ میں امداد کے لیے جمع فلسطینیوں پر اسرائیلی فوج کی بمباری اور فائرنگ، امداد لینے آئے کم از کم 30 فلسطینی شہید، 115 زخمی۔ رفح میں امریکی امدادی مرکز پر ہزاروں افراد جمع تھے۔ حملے کے بعد اسرائیل نے ایمبولینسز کی بھی زخمیوں تک رسائی روک دی۔ اسرائیلی حملے میں 10 میں سے 9 بچے شہید ہونے کے بعد زخمی والد ڈاکٹر حمدی نجار بھی شہید ہو گئے۔ گزشتہ ہفتے ڈاکٹر حمدی نجار کے 9 بچے شہید ہوئے تھے اور صرف 11 سالہ بیٹا زندہ بچا ہے۔ بنگلہ دیش کی سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد پر فرد جرم عائد، سابق وزیر داخلہ اور آئی جی پولیس شریک جرم قرار۔ انٹرنیشنل کرائمز ٹرائیبیونل میں سماعت کو براہ راست نشر کیا گیا۔ حسینہ واجد کے خلاف انسانیت کے خلاف جرائم کا مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ ایشین گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم آج وطن واپس پہنچیں گے۔ لاہور ایئرپورٹ پر قومی ہیرو کے شایان شان استقبال کی تیاریاں۔ ارشد ندیم نے ایشین ایتھلیٹک چیمپئن شپ میں بھارتی حریف کو شکست دے کر گولڈ میڈل جیتا تھا۔ قومی ہیرو کے اہل خانہ خوشی سے نہار، گھر میں جشن کا سما۔ ملک کے مختلف علاقوں میں گرمی کی شدت برقرار، سندھ اور بلوچستان شدید گرمی کی لپیٹ میں۔ مری، گلیات، راولپنڈی میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیشگوئی۔ گلگت بلتستان اور کشمیر میں بھی چند مقامات پر بادل برسنے کا امکان۔ عید قرباں کی آمد مویشی منڈیوں میں گہما گہمی، شہریوں کو من پسند جانوروں کی تلاش، بیوپاریوں اور گاہکوں میں قیمتوں پر تکرار۔ مویشیوں کی قیمتیں آسمان پر ہیں، شہریوں کا شکوہ۔